अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन हजरात, हम जिस दौर में रह रहे हैं उसमें नए नए फितने रोनुमा होते रहते हैं, और जिसका किला कमा करने के लिए उलमा अहले सुन्नत हर दौर में मौजूद रहे। और उलमा अहले सुन्नत का ही एहसान है कि ये दीन अब तक बहुत सी जाहिलियत से बचा हुआ है। और जिन जाहिलियत का हम जिक्र करने वाले हैं उसमें सबसे पहली जाहिलियत वो ताज़ियादारी है। अब नए दौर में कुछ नए मुल्ला इजाद हुए हैं, और वो जब इजाद हुए हैं तो उन्होंने इस प्रोपेगेंडे को बहुत ही ज़्यादा तूल दिया और चाहा कि सारे के सारे जो अवाम अहले सुन्नत है वो शिया बन जाए, और शियाओं के जो रावज़ी अकायद जो हैं उन पे गामजन होकर ताज़ियादारी करने लगे। अब मैं आपके सामने कुछ अहादीस मुबारका पेश करता हूँ जिसके ज़ाहिर से आप समझ जाएंगे कि ताज़ियादारी करना क्या है, और इसके बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का क्या फरमाने आलिशान मौजूद है। मैं आपके सामने कुछ मेन बातें सब पेश करना चाहूँगा। सबसे पहली बात कि जो भी ताज़ियादारी होती है उसके अंदर एक मसनूई करबला बनाई जाती है, मसनूई गुम्बद शरीफ बनाया जाता है। जहाँ तक भी बहुत से उलमा इकराम ने इजाज़त दे दी कि ठीक है बना लो, लेकिन उसके पीछे बहुत सी वजूहात थी। लेकिन इस चीज़ को रावजियों और शियाओं से मिला के बहुत से नए काम किए गए, जिसमें सबसे पहले रोडों पे हुड़दंग मचाना, फिर ढोल बाजे बजाना, फिर तमाशे करना। ध्यान रहे, ये सब काम अगर नॉर्मल भी किसी आदमी से पूछा जाए तो वो बताएगा कि ये सब इस्लाम में हराम है। लेकिन जैसे ही वक्त मुहर्रम आता है तो हर इंसान ये बात समझने लगता है कि जो ताज़ियेदारी है वो जायज़ है, और ताज़ियेदारी के वक्त में ये सब करना भी जायज़ है, जबकि ऐसा नहीं है। अब कुछ जाहिल गवार लोग जिनका उलमा इकराम से कोई वास्ता नहीं, उनके कहने के मुताबिक वो खुद भी एक गवार हैं जिन्होंने मदरसों का मुंह नहीं देखा, वो भी एतराज़ करते हैं। अब वो एतराज़ करते हैं कि ताज़ियेदारी क्यों ना करी जाए। तो सबसे पहली बात, हम उनसे ज़्यादा बहस में ना पड़ते हुए सबसे पहली बात हम उनसे ये सवाल करते हैं कि आपके नज़दीक, हमारी छोड़िए, आपके नज़दीक ताज़ियादारी करने का शरई हुक्म क्या है? क्या वो फ़र्ज़ है? क्या वो वाजिब है? क्या वो सुन्नत है, या मुस्तहब है, या सिर्फ जायज़ है या नाजायज़ है? अपने तौर पे आपको जो लगता है मुत्तफ़क़ा तौर पे आप लिख के दे दें कि हम गवारों के नज़दीक ताज़ियादारी करना, उस पे शरई हुक्म ये है। उसके बाद फिर आपसे बात की जाएगी। उससे पहले आपसे बात करना सिर्फ और सिर्फ टाइम ख़राब करने के मुतरादिफ है। अब मैं आपके सामने हदीस शरीफ लाता हूँ जो अवाम अहले सुन्नत है उनके लिए, कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, और ये हदीस शरीफ सही बुखारी जिल्द 2 सफ़ा नंबर 837 पर मौजूद है, कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में ऐसे लोग होंगे जो ज़िनाकारी, रेशम शराब और ढोल बाजों को हलाल कर लेंगे। ध्यान रहे, आज जो भी शिया राफजियों के रास्ते पर चल रहा है, जो भी वो ये बात ताज़ियेदारी साबित करते हैं, मैं ये भी करता है कि ढोल बाजे भी उसके नज़दीक जायज़ हो जाते हैं और वो उसे नहीं रोकता है। तो अब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस अहादीस मुबारका से ये बात साबित हो जाती है कि ऐसे जो होंगे वो लोग होंगे जो कि ज़िनाकारी, रेशम, शराब और साथ-साथ ढोल बाजों को हलाल कर लेंगे। इसमें जो ढोल बाजों का ज़िक्र हुआ है वो इन्हीं राफ़ज़ी मुल्लाओं के ऊपर हुआ है। होने कोई मुल्ला नहीं है, ये सिर्फ़ एक गवार जाहिल हैं और अपने आप को बहुत ज़्यादा मुहिब अहले बैत बनाना चाहते हैं और साबित करना चाहते हैं, जबकि इनके पास एक भी ढेले का इल्म मौजूद नहीं है। अब रही बात उलमाए अहले सुन्नत की, कि इनके पास अगर दलाइल हैं तो बात करें। हम बताते हैं कि उलमाए अहले सुन्नत क्या फरमाते हैं ताज़ियेदारी पे। ध्यान रहे, इनकी तरफ तो कोई उलमा है ही नहीं, कोई मुफ्ती है ही नहीं। जिनके जितने मुफ्ती हैं सब गालियाँ बकते हैं। सबके पास, किसी के पास अखलाक मौजूद नहीं है, किसी के पास तलफ़्फ़ुज़ मौजूद नहीं है, किसी के पास अगर आप बात करें तो बोलने की तमीज़ मौजूद नहीं है, इनसे बैठने की तमीज़ मौजूद नहीं है, इन्हें खड़े होने की तमीज़ मौजूद नहीं है। इनमें ऐसे लोग मौजूद हैं इनके। अब ये लोग मुकाबला करना चाहते हैं उलमाए अहले सुन्नत से। अब जो लोग किताब व सुन्नत का इल्म रखते हैं, जो अंबियाओं के वारिस हैं, उलमाए इकराम, ध्यान रहे इनके पास तो जोहलाए इकराम है ना। मैं बात कर रहा हूँ उलमाए इकराम की, तो उलमाए इकराम इस बारे में क्या फरमाते हैं कि
جو تازیہ داری کرنی ہے وہ کیا چیز ہے؟ تو سب سے پہلے میں فتوائے عزیزیہ جلد 1 صفحہ نمبر 75 پہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی، دھیان ہے یہ مجدد کی حیثیت سے ہمارے بیچ جانے اور پہچانے جاتے ہیں، دھیان ہے یہ مجدد ہے، اور مجدد ہر 100 سال میں صرف ایک ہی شخص ہوتا ہے جو رب تعالیٰ کے دین کو زندہ کرتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو زندہ کرتا ہے، وہ مجدد کہلاتا ہے۔ اور شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی مجدد کی لسٹ میں شامل ہیں۔ آپ فرماتے ہیں فتوائے عزیزیہ جلد 1 صفحہ نمبر 75 پر کہ عشرائے محرم میں جو تعزیہ داری ہوتی ہے، گنبد نما تعزیے اور تصویریں بنائی جاتی ہیں، یہ سب ناجائز ہے۔ آپ نے دو ٹوک فتویٰ دیا کہ یہ سب ناجائز ہے۔ اچھا، یہ ناجائز کا فتویٰ کس کے خلاف دیا؟ ایسے رافضی ملاؤں کے خلاف آپ نے یہ فتویٰ دیا تھا، اس وقت بھی یہ ضرورت پیش آئی تھی تو آپ نے یہ فتویٰ دیا۔ دھیان رہے ان فتووں کے روح سے، ان فتووں کی جان یہ ہے کہ اہل سنت و جماعت کی عوام اس کو مانے، اس کو جانے، اس کو اپنے دلوں تک لگا کے رکھے کہ ایسی چیزیں جب عوام اہل سنت میں علماء اہل سنت بیان فرما دی ہیں تو اس پر گامزن رہے، اس سے ہلے نہیں۔ اس کے بعد اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی فرماتے ہیں کہ فتویٰ رضویہ جلد 24 میں صفحہ نمبر 513 پر کہ اب کی تازیہ داری اس طریقہ نامردیہ کا نام ہے جو قطعاً بدعت اور ناجائز و حرام ہے۔ دھیان رہے خود بھی اعلیٰ حضرت نے یہ بات فرما دی۔ اب میں دوسری جگہ کا حوالہ دیتا ہوں کہ دوسرا فتویٰ مصطفیہ سیدی مفتی اعظم ہند حضرت مولانا شاہ مصطفیٰ رضا خان علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ تعزیہ داری شرعاً ناجائز ہے۔ اب صدر الشریعہ حضرت مولانا امجد علی اعظمی صاحب فرماتے ہیں کہ تعزیہ یہ سب محض خرافات ہے، ان سب سے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ خوش نہیں ہوتے۔ پھر آپ لکھتے ہیں کہ یہ واقعہ تمہارے لیے نصیحت تھا اور تم نے اس کو کھیل کود اور تماشا بنا لیا ہے۔ بہار شریعت صفحہ نمبر 16 پر دھیان رہے جتنے بھی یہ ملا ہیں نا جو آپ کو تعزیہ داری سکھا رہے ہیں، یہ جب کہیں مسئلوں میں پھنستے ہیں نا تو مفتی امجد علی اعظمی کی بہار شریعت اٹھا کے مسئلہ دیکھتے ہیں، اور جب ان کی دم کے اوپر جب پیر رکھ دیتے ہیں نا امجد علی اعظمی علیہ الرحمہ تو یہ بھاگتے ہیں، چلاتے ہیں، اور پھر بہار شریعت کا یہ والا مسئلہ نہیں مانتے۔ اب حضرت مولانا شاہ مفتی اجمل صاحب سنبھلی فرماتے ہیں کہ اب چونکہ تعزیہ داری بہت ممنوعات شریعہ اور امور ناجائز پر مشتمل ہے، لہذا ایسی صحیح نقل بھی نہیں بنانی چاہیے۔ فتوائے اجملیہ جلد 4 صفحہ نمبر 15 پر پھر مولانا حشمت علی خان علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ تعزیے بنانا، انہیں باجے تماشے کے ساتھ دھوم دھام سے اٹھانا، ان کی زیارت کرنا، ان کا ادب اور تعظیم کرنا، انہیں سلام کرنا، انہیں چومنا، ان کے آگے جھکنا اور آنکھوں سے لگانا، بچوں کو ہرے کپڑے پہنا کر گھر گھر بھیک منگوانا، کربلا جانا وغیرہ وغیرہ شرعاً ناجائز و گناہ ہے۔ شمع ہدایت حصہ سوم صفحہ نمبر 30 پر یہ موجود ہے۔ فقیہ ملت مفتی جلال الدین صاحب امجدی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ ہندوستان میں جس طرح کے عام طور پر تعزیہ داری رائج ہے وہ بے شک حرام و ناجائز و بدعت سیئہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بدعت سیئہ جہنم میں لے کے جانے والی ہے۔ تو خدا را فیصلہ کر لیں کہ ان رافضی ملاؤں سے دور رہیں، یہ مفتی نہیں، یہ وارث انبیاء نہیں ہیں، یہ صرف جاہل اور جہلا کے اماموں میں سے ہیں۔ آخری حوالہ مولانا غلام رسول سعیدی علیہ الرحمہ شرح صحیح مسلم جلد 1 صفحہ نمبر 495 پر فرماتے ہیں کہ اپنے سینے اور چہرے پہ تماچے لگانا، بال نوچنا، کپڑے پھاڑنا، ہائے ہائے کرنا اور چیخنا چلانا، وہ تمام کام کرنا جو شیعوں کے یہاں ماتم حسین کے نام پر کیے جاتے ہیں، یہ سب کام حرام ہے۔ حضرت علامہ بحر العلوم حضرت مفتی عبد المنان علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ یہ سب حرام ہے۔ اور کتنے حوالے جات دیے جائیں، علماء اہل سنت کی رائے آپ کے سامنے پیش کر دی گئی۔ علماء اہل سنت پہ متفق ہیں کہ تعزیہ داری حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، اور جس طریقے کی یہ مروجہ تعزیہ داری ہے یہ خاص طور سے حرام ہے۔ اس کی بہت سی صورتیں الگ دی گئیں، الگ پیش کی گئیں، لیکن یہاں ڈھول تاشے تماشے کرنا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ جو کہ صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، میں نے آپ کو بتا دی کہ وہ انہی رافضی ملاؤں کے لیے تھی کہ یہ ڈھول تاشے باجوں کو حلال سمجھیں گے، یہ حلال کر لیں گے، لہٰذا تعزیہ داری سے بچیں اور اپنے بچوں کو صحیح تربیت دیں، ان جیسے بے وقوفوں کے پیچھے نہ لگائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔